इकॉनमी का जिस तरह से बेड़ा गर्क कर दिया है, तो मुल्क को इस दलदल से निकालने के लिए ये किसी एक पार्टी का काम नहीं है। मुस्लिम लीग नून भी ये समझती है कि मुल्क को इस दलदल से निकालने के लिए सबको जो है सर जोड़ के और सबको इकट्ठे जो है वो एक मर्तबा जो है मुल्क को इस दलदल से, इन मुश्किलात से जो है वो बाहर निकालना होगा। और अगर इस वक्त कंसेंसस या कौमी कंसेंसस के रास्ते में कोई बंदा हायल है या तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को या कौमी क़यादत को एक जगह पे इकट्ठे होके इस मुल्क को इस दलदल से निकालने के लिए उस कौमी कंसेंसस को पैदा करने में कोई आदमी अगर हायल है तो वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। इमरान खान जो है वो कौमी कंसेंसस के रास्ते में हायल है। इसलिए अगर कोई ये सोच रहा है कि इसके माइनस होने से कौमी यकजहती पैदा हो सकती है और उस कौमी यकजहती के नतीजे में पाकिस्तान की भलाई हो सकती है, मुल्क की भलाई हो सकती है, तो इसमें जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को कोई एतराज़ नहीं है। बाकी जहाँ तक आपने तहरीक अदम एतमाद की बात की है, वो कल गालबन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये बात की है और शायद स्पीकर साहब के मुतल्लिक की है। ये पीपल्स पार्टी ने बात की है। पीपल्स पार्टी ने अभी पूरी अपोजिशन से इस बारे में कोई कंसल्टेशन नहीं की। अगर वो अपोजिशन से बात करेंगे, जो कि एपीसी की मीटिंग जो है वो शायद अगले हफ्ता 10 दिन में होने जा रही है, तो वहाँ पे अगर ये बात होगी तो जो तमाम पार्टीज का कंसेंसस होगा, पीएमएलएन जो है उस कंसेंसस के साथ चलेगी। राना साहब, आपको लगता है कि अदारे को भी फील होना शुरू हो गया कि माइनस वाल के बगैर कोई चारा नहीं है? आपकी सियासी बसीरत क्या? मेरा ख्याल है कि अब तो 22 करोड़ को ये एतमाद हो चुका है कि इस मुल्क की तबाही का जिम्मेदार अगर किसी एक आदमी को ठहराना है तो वो इमरान खान है। राना साहब ये बता दें कि कराची स्टॉक एक्सचेंज पे हमला हुआ, आपके समझते हैं कि इस हमले में जो है ना सिर्फ भारत बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी ऐसी कुव्वतें शामिल थी जिन्होंने हमला करवाया? नहीं, देखिए, इस बारे में कोई जो इन्वेस्टिगेटिंग रिपोर्ट है वो तो अभी नहीं आई। वजीर खारजा ने ये कहा है कि इसमें इंडिया के मुलव्वस होने के इम्कानात हैं। तो बहरहाल वजीर खारजा की इस के बयान को हमें जो है वो कतन जो है वो उसको जुटलाने की ज़रूरत नहीं है। बाकी इस मामले को इन्वेस्टिगेट किया जाए और इस अंदाज से किया जाए कि पूरी दुनिया जो है उस इन्वेस्टिगेशन के रिजल्ट के ऊपर एतबार करे और जो भी मुल्क और जो भी कुव्वतें इसमें मुलव्वस हों, मैं समझता हूँ कि उन कुव्वतों के खिलाफ जो है वो पाकिस्तान को आलमी राय आमा जो है, आलमी ज़मीर जो है उसको मुतहर्रिक करना चाहिए। देखिए, ये प्रपोजल अगर सामने आती है तो पीएमएलएन जो है वो अकेले से कोई फैसला नहीं कर सकती। पीएमएलएन जो है वो ठीक है कि वो अपोजिशन को लीड कर रही है, जो लीडर ऑफ द अपोजिशन है वो मियां शहबाज शरीफ साहब हैं, लेकिन जो भी तजवीज़ होगी उसको अपोजिशन की तमाम जमातों या ख़ास तौर पे जो बड़ी जमातें हैं जिसमें पीपल्स पार्टी और JUIF शामिल है, उनकी मशावरत के बाद ही कोई फैसला किया जा सकता है। आप बड़े कौमी असम्बली में बजट पास हो रहा था, उसमें अपोजिशन को अकाउंट करके देखिए, जब बजट के ऊपर वोटिंग हो रही होती है तो अक्सरियत साबित करना जो है ये गवर्नमेंट का काम है। अपोजिशन जो है, अपोजिशन ने तो बजट के ऊपर जो है वो अपनी अक्सरियत साबित नहीं करनी होती और ना ही जो है वो बजट अपोजिशन ने पास करवाना होता है। लेकिन किसी भी मनी बिल के ऊपर या वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के ऊपर ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होती है कि वो कम अज कम सिंपल मेजॉरिटी जो है वो वहाँ पे साबित करे। और सिंपल मेजॉरिटी जो है वो कौमी असम्बली के मौजूदा ऐवान में 172 वोट्स है। हुकूमत जो है बजट पास करवाते वक्त सिंपल मेजॉरिटी जो है वो भी वहाँ पे जो है वो साबित करने में नाकाम रही है। और हमारा ये दावा है कि इमरान खान की हुकूमत जो है वो ईवान में पहले तो सिर्फ 5 वोटों की सादा अक्सरियत से बल्कि बड़ी थिन जो है वो मेजॉरिटी से जो है वो कामयाब हुई और इस वक्त उसे सिंपल मेजॉरिटी जो है वो भी हासिल नहीं है।
اور جو ان کے الائز ہیں شاید انہوں نے انہیں اس مرتبہ آخری مرتبہ جو ہے ووٹ دیا. رانا صاحب آپ بڑے سخت ناقد رہے ہیں عمران خان کے. ایک زمانے میں یہیں پر سال ڈیڑھ سال پہلے آپ عمران خان کو ایک کٹ پتلی قرار دیتے تھے. آج 2 سال بعد آپ تمام ملبہ عمران خان پر ڈال رہے ہیں. یہ اتنا بڑا چینج یہ ملبہ پوری قوم ڈال رہی ہے. یہ ملبہ جو ہے یہ پوری قوم ڈال رہی ہے. اور وہ بندہ جو ہے وہ خود آن دی فلور آف دی ہاؤس کھڑا ہو کے ساری ذمہ داری لے رہا ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو چینی بحران ہے کیا یہ بھی پچھلی حکومت نے یا میاں نواز شریف کی وجہ سے جو ہے یہ پیدا ہوا؟ آٹا بحران، ادویات کا بحران، یہ پیٹرول کا بحران. یہ انہوں نے اس پیٹرول مافیا کو الٹیمیٹم دیا تھا 48 گھنٹے کا. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ 48 گھنٹے بعد پھر گھٹنے انہوں نے کیوں ٹیک دیے؟ جب پیٹرول سستا ہوا تو پوری دنیا جو ہے وہ خوار ہو گئی، پیٹرول کسی کو مل نہیں رہا تھا. اور جب اس کی قیمت بڑھائی گئی ہے مافیا کے کہنے کے اوپر تو ہر جگہ پہ جو ہے وہ سرپلس ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ بحران جو ہیں یہ پیدا جو یہ بھی کوئی پچھلی حکومت کی وجہ سے پیدا ہو رہے ہیں؟ آپ مجھے بتائیں یہ جو پی آئی اے کا بحران ہے، پی آئی اے ویسے پہلے ہی سسک رہی تھی لیکن انہوں نے اٹھا کے پی آئی اے کو دفن کر دیا ہے. اور اب پی آئی اے کو میرا خیال ہے کہ کوڑیوں کے داموں بھی کوئی نہیں لے گا. اور پوری دنیا میں جو ہے وہ ملک کی جگہسائی ہوئی ہے. آپ یہ بتائیں کہ اس بحران کو پیدا کرنے کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ ایک ہی ہے، یعنی اس حکومت کی تمام تر جو پرفارمنس ہے صرف ایک ہے کہ اپوزیشن کو جو ہے وہ گالیاں دی جائے، اپوزیشن کے خلاف بات کی جائے، اپوزیشن کو وکٹمائز کیا جائے. صرف ایک بات کرنے کے لیے، یعنی ایک بات سکور کرنے کے لیے کہ ان پائلٹوں کی بھرتی جو ہے اس میں شاید پی ایم ایل این کا یا پیپلز پارٹی کا کوئی ہاتھ ہوگا. صرف ایک پوائنٹ سکور کرنے کے لیے انہوں نے سول ایویشن انڈسٹری کا پی آئی اے کا جو ہے انہوں نے بیڑا غرق کر دیا. صرف ایک پوائنٹ سکور کرنے کے لیے. یہ ان کا ویژن ہے، یہ ان کی سوچ ہے. تو اس طرح سے ملک کیسے چل سکتے ہیں؟ جی رانا صاحب میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے بڑا اچھا دور گزارا ہے، سابقہ دور. تو اس قوم کی جانچ چلانے کے لیے آئی ایم ایف سے کیا کرنا چاہیے؟ یہ مافیا کی سرپرستی کون کر رہا ہے؟ اس مافیا کی سرپرستی تو بار بار ہم کہہ رہے ہیں کہ جو کر رہا ہے اس مافیا کی سرپرستی جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب بھی فرما رہے ہیں. اور ان سے جان چھڑانے کے لیے دیکھیں کرونا ٹائم از گورنمنٹ ٹائم. یہ کرونا جو ہے جس میں سوشل ڈسٹنس ہے، جس میں کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہونا مشکل ہے، کوئی جلسہ نہیں ہو سکتا، کوئی ریلی نہیں ہو سکتی، کوئی جلوس نہیں ہو سکتا، کوئی گھراؤ نہیں ہو سکتا. تو یہ کرونا ٹائم از گورنمنٹ ٹائم. یہ جیسے ہی پوسٹ کرونا حالات یا معاملہ شروع ہوتے ہیں اس میں اپوزیشن اور لوگ جو ہیں ان کے اس یعنی ایجنڈے کے خلاف جو کہ صرف انتقام کا ایجنڈا ہے اور جس نے عام آدمی کو جو ہے یعنی جینا دو بر کر دیا ہے، اس کے خلاف جو ہے وہ لوگ بھرپور طریقے سے جو ہے وہ نکلیں گے اور بھرپور احتجاج ہوگا، جس کے نتیجے میں ہماری نظر میں پی ایم ایل این کے مطابق ایک ہی حل ہے اور وہ فریش مینڈیٹ ہے اور مڈ ٹرم الیکشن ہے. بہت شکریہ.